बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है, आप कैसर ख़ान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो में हम 5 ख़तरनाक बातों का ज़िक्र करेंगे जो हमारे सामने हुई। बातें तो बहुत सारी हुई हैं, लेकिन जो 5 बातें हम डिस्कस कर सकते हैं, जिस पर बात हो सकती है, वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। लेकिन एक गुजारिश के साथ कर रहा हूँ, इस वीडियो को देखने के बाद आप मेरी एक प्रीवियस वीडियो है उसका लिंक मैं डाल दूंगा इस वीडियो में, उसका लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में भी, और अपने फर्स्ट कमेंट में भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि उस कमेंट को डाल दिया जाए ताकि आप वो वीडियो देख लें, आपको समझ में आए कि जो भारतीय खुफिया रिपोर्ट है वो कहती क्या है, उसने क्या कहा था और अब जो हमारे सामने हो रहा है वो तमाम चीज़ें क्या हैं। लेकिन 5 पॉइंट्स बहुत ज़रूरी हैं जिन पर बात हमें करनी चाहिए, मतलब चीज़ें ऑन द रिकॉर्ड आनी चाहिए। मौलाना शाह अहमद नूरानी साहब मरहूम, जिनकी सियासी खिदमात, जिनकी दीनी खिदमात ढकी छुपी नहीं है, पूरा का पूरा मुल्क, दुनिया इनको एंडोर्स करती है, उनकी खिदमात को। शाह अहमद नूरानी साहब, मौलाना शाह अहमद नूरानी साहब की इज्जत किसी भी पार्टी के आदमी हो, कोई भी पाकिस्तानी हो, वो करता है। लेकिन आज हम उनकी बात नहीं करने जा रहे, मैं उनके फर्जंद की बात करूंगा, ओवैस नूरानी की। लेकिन अभी इसको हम रोकते हैं, पहले हम बात शुरू करते हैं नवाज शरीफ साहब से। नवाज शरीफ साहब जो हैं, ये पहला पॉइंट है हमारा। उसमें क्या करते हैं कि वो फौज के नौजवानों को मुखातिब कर कह रहे हैं कि आप फर्द वाहिद की बात मत माने और आप अपनी मनवाना शुरू कर दें। मतलब उनका ये ख्याल है कि अगर वो अपनी पे आ जाएंगे तो वो नवाज शरीफ के साथ ही खड़े हो जाएंगे, ये उनका साथी ख्याल है। और किसकी ने मत माने? फर्द वाहिद कौन है? जनरल बाजवा। जनरल बाजवा की मत माने। फौज को लड़ाने का पॉइंट, अब वो जो वीडियो आपने देखनी है उसके बाद आपने इस पॉइंट को सुन लेना है उनका। आप अगर कल का जलसा उठा के देख लें या आप मेरी बात सुन लें तो उसमें वो जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको भी कह रहे हैं कि आप अपनी अपनी मर्जी शुरू कर दें। और वो अपनी बयानात में ये बात कह चुके हैं कि हमारी लड़ाई इमरान खान के साथ नहीं है, उनके लाने वालों के साथ है। और अब चूंकि वो नाम ले रहे हैं तो हमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है ये बोलने में कि उनको प्रॉब्लम फौज से है, वो ये साफ बात कर चुके हैं, नाम भी अब उन्होंने ले लिया है। अब हम दूसरी बात कर रहे हैं महमूद खान अचकजई की। महमूद खान अचकजई जो हैं, उन्होंने बहुत कुछ कहा है, उसको हम छोड़ देते हैं, मगर उन्होंने जो ख़तरनाक बात की है वो ये देखें, पाकिस्तान एक मुल्क है और अफ़गानिस्तान एक मुल्क है, और अगर ये बात दुनिया मानती है कि अफ़गानिस्तान एक मुल्क है और पाकिस्तान एक मुल्क है तो उसमें एक बाउंड्री है, इंटरनेशनल बाउंड्री है, और उसके अंदर उसको महफूज करने के लिए, यानी कि हमारी जो जानें हैं, जो पाकिस्तानी की जानें हैं, उनको महफूज करने के लिए वहाँ बाड़ लगाई जा रही है। और वो हमारी फ़ौज जान पे खेल के लगा रही है, क्योंकि वहाँ पर आए दिन जब वो बाड़ लगाते हैं तो दहशतगर्दी के हमले होते हैं। और वो दहशतगर्दी के हमले पहले शहरों के अंदर हो रहे थे कि जब वो बाढ़ नहीं थी, जब वो सिस्टम नहीं था। तो अब अगर किसी पाकिस्तानी ने अफ़गानिस्तान जाना है और अगर किसी अफ़गानिस्तान के लोगों ने पाकिस्तान आना है तो वो आ सकते हैं, लेकिन कानून के तहत, जिस तरह एक मुल्क दूसरे मुल्क में जाता है। लेकिन अचकजई कहते हैं कि वो जो वहाँ बाढ़ लग रही है उसको हम लोग उखाड़ के, दोनों साइड के पख्तून जो है उखाड़ के फेंक देंगे। अचकजई साहब, ये आपका ज़ाती ख्याल है, इसमें कोई भी मुत्तफिक नहीं होगा, क्योंकि अफ़गानिस्तान शुड बी प्राउड एज अफ़गानी, और उनको अफ़गानिस्तान में प्राउड होना चाहिए, पाकिस्तान को पाकिस्तान में प्राउड होना चाहिए। अगर कोई सरहद है जो मुतय्यन है, वो किसी ज़बान पर नहीं है, किसी बात पर नहीं है, ये आपका दिमाग की आपकी कोई बात है, और आप इस बात पर काफ़ी बात कर चुके हो, उस पर हम मज़ीद टाइम इसको देना नहीं चाहते। अब हम बात कर लेते हैं मौलाना शाह अहमद नूरानी के फर्जंद ओवैस नूरानी के हवाले से। मुझे नहीं पता कि उनको किसने लिख के दिया, किसने बिठा के समझाया, किसने पढ़ाया, मगर उन्होंने बग़ैर किसी वो लफ्ज़ को चेंज करके या कुछ भी आप कह लें, पूरा सेंटेंस को मैंने कई दफ़ा ये वीडियो बनाने से पहले कई दफ़ा सुना ताकि मुझसे गलती ना हो। उन्होंने कहा कि हम यानी कि PDM, हम बलूचिस्तान को एक आज़ाद रियासत देखना चाहते हैं। इससे पहले या इसके बाद ऐसा कोई सेंटेंस नहीं जुड़ता कि जिसके बाद मैं कहूँ कि नहीं, उनको एडवांटेज मिलना चाहिए। मगर आज अचानक
انہوں نے کہا کہ جی میرے اس بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا. آج تک زندگی میں مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ جب ان کی گندی بات پکڑی جائے, جب ان کے گھٹیا میسیجز پکڑے جائیں, تو اس کے جب وہ ان کو اپنی پارٹی یا اپنے لوگ بول دیں کہ یار آپ نے بہت گندی گھٹیا بات کی ہے, تو ان کا فوراً ایک ہی پوائنٹ ہوتا ہے سباق و سیاق. اور مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آئی کہ اس سیاق و سباق سے ہم ہٹتے کیسے ہیں اور ان لوگوں کا اصل مطلب کیا ہوتا ہے. کہتے ہیں میں طنز کر رہا تھا. کس میں طنز کر رہے تھے آپ جناب والا؟ آپ نے کہا ہے کہ میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں, اس میں طنز کا جملہ کہاں سے آ گیا؟ بہرحال امید کرتا ہوں کہ اگر آپ نے اتنا بھی کہہ دیا ہے تو مطلب یہ ہوا کہ آپ سے کسی اور نے بھی پوچھا ہے کہ آپ کا کیا دیکھنے کا شوق ہے, اور اس کے بعد جو ہے آپ کو یہ اپنے فکرے کو طنز میں کنورٹ کرنا پڑا, ورنہ آپ کے پاس اور کوئی راستہ تھا ہی نہیں. اچھا, اس کے بعد چوتھی بات میں کرنے جا رہا ہوں, اور وہ عبد المالک کی ہے. اب وہ پتہ نہیں, وہ بھی شاید بعد میں بھی کہنے والے ہیں کہ وہ سیاق و سباق سے ہٹ گیا. میرے حساب سے تو بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جن کے سیاق و سباق کو سجا دینا چاہیے, ایسے ڈنڈے مارنے چاہیے کہ ان کے سیاق و سباق سوج جائیں. بہرحال ہم بات کر رہے ہیں عبد المالک کی, اور عبد المالک جو ہیں یہ کوئی چھوٹی پوسٹ پہ رہے نہیں ہیں. اگر آپ کی بات میں 2 منٹ کے لیے بھی مان لوں, اگر یہ بات میں 2 منٹ کے لیے بھی مان لوں کہ جو سی پیک ہے وہ پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک چیز ہے, اور جتنا خطرناک آپ نے بیان کیا ہے اتنا ہی خطرناک ہے, تو میں کہتا ہوں کہ ایسے منصوبے لانے والے کو پھانسی ملنی چاہیے. کیا آپ اس پر ہاں کر سکتے ہیں؟ کیا آپ اس کے اوپر ہاں کر سکتے ہیں؟ یا کوئی نون لیگ کا آدمی اس پہ ہاں کر سکتا ہے کہ جسے سی پیک لایا ہے ایسے منصوبے والے کو پھانسی ملنی چاہیے, اور وہ بھی سریعام ملنی چاہیے؟ اگین اس پر بھی آپ کو انکار ہوگا. آپ لوگ کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں, کہاں کھڑے ہیں, کیا بولنے والے ہیں آپ کو خود نہیں پتا, کیونکہ اسکرپٹ جو ہے نا پی ڈی ایم کا اسکرپٹ اب ڈاؤٹ فل ہو چکا ہے میرے لیے. مادر ملت جو ہے نا وہ ایک ہی ہے, یاد رکھیے گا. مادر ملت ایک ہی تھی, ایک ہی ہے, اور ایک ہی رہے گی. پی ڈی ایم جلسے میں جو آپ لوگوں نے پوسٹرز دیکھے مادر ملت کے, وہ مادر ملت نہیں ہے. اس بات کو پتہ نہیں آپ اس کیس سے جوڑ رہے ہیں جو صفدر عوام کو اریسٹ کیا تھا, یا کوئی نیا آپ کا معاملہ ہے, لیکن مادر ملت جو ہے, آپ اس بات کو یہاں تک لے کر مت آئیں کہ جہاں ہماری کوئی کراس ہوتی ہے لائن, کیونکہ ہم لوگ ایک حد تک ہی دیکھ سکتے ہیں. ہم لوگ زندگی بھر قائد اعظم محمد علی جناح کے احسان مند ہیں, ہم زندگی بھر محترمہ فاطمہ جناح کو مادر ملت مانتے ہیں, اور ہم زندگی بھر پاکستان کے وفادار رہیں گے, اور ہم زندگی بھر اپنے فوج کے ساتھ کھڑے رہیں گے, کیونکہ فوج اگر وہاں جہاں کھڑی ہے تو میں آپ سے بات کر رہا ہوں, میری فوج وہاں سے ہٹ جائے گی. تو یاد رکھیے گا جو جلسہ ہوا ہے اس کے اندر بھی 5000 فوج کھڑی تھی, تو وہاں پہ امن تھا. آخری میں درخواست کرتا ہوں اپنی عدلیہ سے کہ اگر کوئی چیز جو سسپیشس ہوتی ہے, ایسا جملہ, ایسا سینٹینس جو آپ کو میں نے سامنے رکھے ہیں, یہ 5 پوائنٹ, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے اندر کوئی گڑبڑ ہے, کوئی اسکرپٹ ہے, یا کوئی ایجنڈا ہے, تو آپ شیئر کر سکتے ہیں. مجھے ان 5 پوائنٹ کے بارے میں کلیئر بتائیے, کیا آپ ان باتوں سے اتفاق کرتے ہیں؟ نہیں کرتے ہیں تو کیوں نہیں کرتے ہیں؟ ہوپ فلی تمام پاکستانی کمنٹ کریں گے, میں امید کرتا ہوں, کیونکہ ابھی مسئلہ آ گیا ہے کہ 5th جنریشن وار کے اندر پتہ نہیں لگتا کہ مجھے کمنٹ کون کر رہا ہے, یہ بھی بڑا مسئلہ ہے. لیکن بہرحال میں امید کرتا ہوں کہ اصلی پاکستانی اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے اور مجھے جواب دیں گے انشاءاللہ, تو پھر میں اس کے اوپر اگلی ویڈیو آپ کو دے سکوں گا. امید کرتے ہیں کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے, لائک کریں گے, شیئر کریں گے. اللہ حافظ.